अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंतज़ार हैदरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल ये है कि सियासतदान अभी तक किसी एक नुक्ते पर मुत्तफिक नहीं हो पा रहे। फौज ने यह फैसला कर लिया है कि अब वो सियासत में मुदाखलत नहीं करेगी, लेकिन सियासतदानों को अब समझ नहीं आ रही कि वो किस तरफ जाएं, क्योंकि पहले कोई भी लाइन लेने से पहले उस तरफ देखता था और उसके बाद फिर बात की जाती थी। इदारे ने फैसला जो है वो गुज़िश्ता साल किया, लेकिन उसके बावजूद जनरल कमर जावेद बाजवा आज भी सियासी बहस मुबाहिसे का हिस्सा हैं। कभी मोना ज़िलाई उनके हवाले से बात करते हैं, कभी परवेज इलाही उनके हवाले से बात करते हैं और कभी MQM के हवाले से बात करती है कि हमने उनके साथ बातचीत करने की कोशिश की कि तहरीक अदम एतमाद में हम किसका साथ दें। तहरीक अदम एतमाद नाज़रीन कामयाब कैसे हुई? हमारे ज़राए ये कहते हैं कि जब तहरीक अदम एतमाद इमरान खान साहब के खिलाफ आ रही थी तो उसके बाद उन्होंने इत्तेहादी जमातों के साथ राब्ते शुरू किए, लेकिन जब भी वो किसी इत्तेहादी जमात के पास जाते, उनसे खैरियत दरियाफ्त करते, उनसे पूछते कि हमारे दौरे हुकूमत में आपके साथ क्या किसी किस्म की बदसलूकी हुई, क्या आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना करना पड़ा। जब वो कुछ गिले शिकवे करते तो उसके बाद वो कहते थे कि मुस्तकबिल में ऐसे गिले नहीं होंगे, लेकिन उन्होंने तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के हवाले से कोई बात नहीं की कि आपने इस सूरत में वोट हमें देना है, क्योंकि वो आखिरी वक्त तक ये सोच रहे थे कि इदारे उन्हें नहीं छोड़ेंगे, बकौल उनके कि वो चोर और डाकुओं का साथ नहीं देंगे और बिलाखिर उन्हीं की बात मानी जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। एक तरफ तो ये बात है, दूसरी तरफ यह है कि जो हुकूमती इत्तेहादी आज हुकूमत के साथ है, विफाकी हुकूमत के साथ है, वो भी जनरल बाजवा साहब के साथ राब्ते में थे और वो भी मुसलसल उनसे पूछ रहे थे कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। बाजवा साहब ने किसी को यह कहा कि आप इस तरफ चले जाएं, किसी को यह कहा कि आप जो है वो रुक जाएं, किसी को यह कहा कि आपकी मर्जी है, आप जो कुछ मर्जी करें। तो इसका मतलब यह है कि सियासत में मुदाखलत न करने का फैसला तो हो गया था, लेकिन बाजवा साहब शायद उस वक्त भी अपना किरदार अदा कर रहे थे। नाज़रीन, आपको याद होगा हमने आपको कहा था कि गहरे स्याह बादल जो है वो पाकिस्तान के सियासी उफक पर मंडला रहे हैं। उस वक्त जब हम ये बात कर रहे थे तो बहुत से लोगों ने कहा था कि ये आपका दावा न सिर्फ बेबुनियाद है बल्कि कब्ल अज़ वक्त है और ऐसी कोई सूरत नहीं है। आज जय्यद सहाफ़ी ये बातें कर रहे हैं कि उस वक्त ऐसी सूरत बन चुकी थी कि आर्मी चीफ मार्शल लॉ लगाने जा रहे थे, जबकि फवाद चौधरी भी ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने जनरल कमर जावेद बाजवा को मार्शल लॉ नहीं लगाने दिया। बहरहाल अब उनका दौर गुजर चुका है, उस पर मजीद क्या बात करनी है। नए आर्मी चीफ के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो इस इदारे की साख को बरकरार रखें। जिस पॉलिसी का ऐलान किया गया है अब उसे आगे बढ़ाया जाए और मुल्क में जमहूरियत को मजबूत किया जाए, ताकि मुल्क में न सिर्फ सियासी इस्तेहकाम आए बल्कि मुआशी इस्तेहकाम भी आए। इसी मुआशी अदम इस्तेहकाम के बायस वजीर खजाना इसहाक डार मुसलसल भाग रहे हैं। कभी वो सदर आरिफ अलवी के पास जाते हैं, कभी वो साबिक सदर आसिफ जरदारी के पास जाते हैं, कभी वो मनाने के लिए मौलाना फजल रहमान साहब के पास जाते हैं और कभी वो मियां नवाज शरीफ के साथ राब्ते करते हैं। इस वक्त भी सदर आरिफ अलवी और वजीर खजाना इसहाक डार के दरमियान मुशावरत का सिलसिला चल रहा है। एक बड़ी मुलाकात उन्होंने कर ली है। पेशकश वो हुकूमत की तरफ से करने आए थे कि आप हमारी बात माने, आप असम्बलियों में आ जाएं, यहां पर बैठे निगरान सेटअप में अपना किरदार अदा करें, हल्का बंदियों के हवाले से आप अपना किरदार अदा करें और उसके बाद फिर हम आम इंतखाबात की तरफ जाते हैं। नाज़रीन, हमारे ज़राए ये कहते हैं कि सदर आरिफ अलवी ने इन मुतालबात के बाद इमरान खान साहब से राब्ता किया तो खान साहब ने कहा कि मैं असम्बलियों में वापस आ सकता हूं, लेकिन शर्त यह है कि अगर हुकूमत मार्च में इंतखाबात करवाए। सदर आरिफ अलवी ने यह जवाब हुकूमत तक पहुंचा दिया है। हुकूमत ने यह कहा है कि हम मिलकर कोई दरमियानी राह निकाल लेते हैं, लेकिन अभी तक कोई दरमियानी राह नहीं निकली। क्यों नहीं निकली? उसकी बुनियादी वजह यह है कि मुश्तरका मफादात कौंसिल ने इमरान खान साहब के दौर में यह फैसला किया था कि नई मरदमशुमारी होगी, नई मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां होंगी, हल्का बंदियों के बाद फिर इंतखाबात की बारी आएगी, ताकि किसी किस्म का शायबा न रहे। इससे पहले बलूचिस्तान और सिंध
اس معاملے پر تحفظات کا اظہار کر چکے تھے اور یہ طے ہوا تھا کہ جو اگلے انتخابات ہوں گے وہ نئی مردم شماری کے نتائج آنے کے بعد کرائے جائیں گے۔ لیکن اگر بغیر مردم شماری کے انتخابات کرائے جاتے ہیں تو کیا صوبہ سندھ اور صوبہ بلوچستان تسلیم کریں گے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ اس کو تسلیم کرے گی؟ کیا خود پاکستان تحریک انصاف کے وہ حلقے جو سندھ سے تعلق رکھتے ہیں وہ ان نتائج کو تسلیم کریں گے؟ ایک نیا پنڈورا باکس کھل جائے گا اور پاکستان میں سیاسی استحکام آنے کے بجائے مزید انتشار بڑھ جائے گا۔ تو اس لیے سیاسی اناؤں کو قربان حکومت کو بھی کرنا پڑے گا اور اپوزیشن کو بھی کرنا پڑے گا اور درمیانی راہ ضرور نکالنی پڑے گی، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہوگا۔ ناظرین، ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ حکومت نے یہ تجویز دی ہے کہ ہم لچک کا مظاہرہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر عمران خان اسمبلی میں آتے ہیں، اگر وہ مشترکہ مفادات کونسل کے اس فیصلے کے مطابق آگے بڑھتے ہیں تو پھر ہم قبل از وقت انتخابات کروا سکتے ہیں اور وہ انتخابات پھر بجٹ کے فوری بعد ہو جائیں گے۔ لیکن بجٹ پیش کرنا ضروری ہے، بصورت دیگر معاشی استحکام نہیں آئے گا۔ IMF کے ساتھ بہت سخت ڈیل چل رہی ہے، ایک خطیر رقم پاکستان نے سعودی عرب سے بھی مانگی ہے، جاپان نے پاکستان کے قرضوں کو التوا دے دیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایشیائی ترقیاتی بینک اور کچھ دیگر ادارے جو ہیں وہ بھی پاکستان کو قرض دے رہے ہیں۔ تو وقتی طور پر پاکستان کی معیشت کو سنبھالا مل جائے گا، لیکن اسے مستقل طور پر بہتر کرنے کے لیے سیاسی استحکام بہت ضروری ہے اور اسی کے لیے کاوشیں کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ فی الفور انتخابات ہوں کیونکہ ان کی پاپولیرٹی وقت کے ساتھ ساتھ کم ہونا شروع ہو جائے گی اور پھر ان کو نقصان ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کچھ وقت مسلم لیگ نون کو مل گیا تو پھر وہ پرفارمنس کی بنیاد پر شاید کچھ ریلیف عوام کو دے جائے، کیونکہ روس کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے تیل و گیس کی، اس کے ساتھ ایران نے بھی LPG بھاری مقدار میں دینے کی پیشکش کی ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ سعودی عرب نے بھی کہا ہے کہ ہم پاکستان میں معاشی اور سیاسی استحکام چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں سعودی سفراء کے بیان جو ہیں وہ تواتر کے ساتھ آ رہے ہیں۔ اور دوسری طرف میاں نواز شریف جو ہیں وہ بھی پاکستان آنا چاہتے ہیں، وہ بھی فضا کو سازگار دیکھتے ہوئے پاکستان آئیں گے۔ جیسے میں گزشتہ پروگرام میں یہ کہہ چکا ہوں کہ میاں نواز شریف جیل جانے کے لیے نہیں آئیں گے بلکہ وہ اپنی انتخابی مہم چلانے کے لیے آئیں گے، تو ان کی آمد جو ہے وہ جنوری میں متوقع ہے۔ اس تمام تناظر میں عمران خان نہیں چاہتے کہ حکومت کو سکھ کا سانس ملے اور وہ کچھ بحالی کی طرف بڑھے، اس لیے انتخابات کروائے جائیں تاکہ جو فضا اس وقت عمران خان کی بنی ہوئی ہے وہ فضا برقرار رہے اور وہ نتائج حاصل کر لیں۔ لیکن کیا صرف اور صرف پاپولیرٹی کی بنیاد پر عمران خان حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ تو اس کا جواب نفی میں ہے۔ عمران خان صاحب اگر اسمبلیاں تحلیل کرنا چاہتے ہیں تو وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے۔ پرویز الہی نے انہیں یقین دلایا ہے کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے، لیکن ایک درمیانی چال جو چلی ہے آصف زرداری نے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر پرویز الہی ہمارے ساتھ آ جائیں تو پھر وزیر اعلیٰ وہ ہوں گے۔ اس سلسلے میں ثالث کا کردار چودھری شجاعت حسین ادا کر رہے ہیں۔ چودھری صاحب نے یہاں تک تو کہہ دیا ہے کہ سیاسی امور میں پرویز الہی کے ساتھ کوئی مشاورت نہیں ہو رہی، لیکن قومی امور میں مشاورت ضرور ہوتی ہے۔ تو قومی امور بھی سیاسی امور کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں اور ان کی سیاست کو جو سمجھتے ہیں وہ بخوبی سمجھتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو ناظرین، اب صورتحال ایسی ہے کہ حکومت اور اپوزیشن درمیانی راہ نکالنے میں کیا کامیاب ہو جائیں گے؟